खबर शामिल करते हैं जिला सरगोधा से। हमारे ब्यूरो चीफ अली रमजान की रिपोर्ट के मुताबिक सरगोधा का एक और बहादुर सपूत धरती माँ पर कुर्बान हो गया। ऐ राहे हक के शहीदो वफा की तस्वीरों, तुम्हें वतन की हवाएं। हामिद अली ने शुमाली वजीरिस्तान में फराइज की अदायगी के दौरान जाम शहादत नोश किया। शहीद हामिद अली को उसके आबाई गांव चक नंबर 56 शुमाली में पूरे फौज एजाज के साथ सुपुर्द खाक कर दिया गया है। फौज के चाक व चौबंद दस्ते ने सलामी दी और चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ की तरफ से शहीद की कब्र पर फूलों की चादर चढ़ाई गई। शहीद हामिद अली की नमाज जनाजा में फौजी अफसरान के साथ साथ शहीद के अजीज़ व अकारिब और अहले इलाका ने बड़ी तादाद में शिरकत की। ऐ राहे हक के शहीदो वफा की तस्वीरों, तुम्हें वतन की हवाएं। खबर शामिल करते हैं चिश्तियाँ से। हमारे नुमाइंदा मोहम्मद काशिफ भट्टी से। चिश्तियाँ डकैती वारदात। चिश्तियाँ बाहू चौक में 3 मुसल्ह डाकुओं ने 3 दुकानों को लूट लिया। डाकू दिन दिहाड़े लूटमार करते रहे और दुकानदारों को लाखों रुपए की नकदी से महरूम कर दिया। वाकई की सीसीटीवी फुटेज पंजाब न्यूज़ ने हासिल कर ली। डाकू लूटमार करते हुए सरेआम फायरिंग करते हुए फरार हो गए। वाकये की इत्तला मिलने पर थाना सिटी ए डिवीजन पुलिस ने मौके पर पहुंचकर कार्रवाई शुरू कर दी। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को लाजमी प्रेस करें ताकि आपके इलाकाई खबरें बर वक्त आप तक पहुंचती रहें। देखते रहें पाक पंजाब न्यूज़। खबर शामिल करते हैं हमारे ब्यूरो चीफ पंजाब न्यूज़ लिया मलिक सैफुल्लाह दुमर से। चौक आजम जैसे ही पेट्रोल और डीजल की महंगाई की खबर चौक आजम शहर में गूंजी तो तमाम पेट्रोल पंप मालकान ने अपने जाती मफाद की खातिर पेट्रोल की सप्लाई बंद कर दी और पेट्रोल पंप पर गाड़ियों की लंबी कतारें लग गईं। लेकिन चौक आजम का वाहिद दाऊद फिलिंग स्टेशन अलमारूफ मुल्को वाला पंप फैसलाबाद रोड नजीद बाजवा मेडिकेयर पेट्रोल की सेल पुराने रेट पर जारी रखे हुए हैं। पेट्रोल पंप के मालिक मलिक जहीर और मलिक जाहिद ने कहा है कि हम रात 12 बजे तक साबका रेट पर ही डीजल और पेट्रोल की तरसील जारी रखेंगे। रात 12 बजे के बाद गवर्नमेंट के शेड्यूल के मुताबिक रेट बढ़ाएंगे, लेकिन 12 बजे से पहले आने वाले तमाम कस्टमर्स के लिए वही पुराना रेट होगा और कस्टमर की डिमांड के मुताबिक इसे पेट्रोल दिया जाएगा। नोट मलिक जाहिद ने सीनियर सहाफ़ी मलिक सैफुल्लाह दुमर से कहा है कि हर बार पेट्रोल की कीमत बढ़ती है मगर इस दफ़ा काम सोच से बालातर है। हमारे मुल्क का अल्लाह ताला ही हाफिज है। डिप्टी कमिश्नर जुल्फिकार अहमद भून ने डीसी ऑफिस में प्रिंट व इलेक्ट्रॉनिक मीडिया नुमाइंदगान से खुसूसी मुलाकात की। इस मौके पर एडीसीजी अब्बास रजा नासिर भी मौजूद थे। बखर से हमारे ब्यूरो चीफ सैयद अरसलान हुसैन बुखारी की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर जुल्फिकार अली भोन ने डीसी ऑफिस में प्रिंट व इलेक्ट्रॉनिक मीडिया नुमाइंदगान से खुसूसी मुलाकात की। इस मौके पर एडीसीजी अब्बास रजा नासिर भी मौजूद थे। डिप्टी कमिश्नर ने मीडिया नुमाइंदगान से गुफ्तगू करते हुए बताया कि वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज की जानिब से उठाए गए इक़दाम जिनमें अवामी मुश्किलात के खात्मा, शहरियों को उम्दा तरीन साफ माहौल की तरवीज, शहरी इलाकों की सफाई सुथराई, पार्कों की बेहतर हालत और आम मार्केट में अशियाए ज़रूरिया की कंट्रोल रेट में दस्तयाबी यकीनी बनाने के लिए खुसूसी मैग्नीशियम तैयार कर रहे हैं, जिससे शहर समेत ज़िला भर में की सूरत हाल में जल्द नुमाया बेहतरी आएगी। मुलाकात में मीडिया नुमाइंदगान ने शहर के देरीना मसाइल की निशानदेही करते हुए उनके हल के लिए मुफीद तजावीज़ भी पेश की। मीडिया नुमाइंदगान ने शहर में सफाई की सूरत हाल, रोड्स पर पेच वर्क, मेडिकल स्टोर्स की चेकिंग, स्ट्रीट लाइट्स की बहाली समेत तजावुज़ात के खात्मा और दीगर मसाइल से डिप्टी कमिश्नर जुल्फिकार अहमद भून को आगाह किया, जिस पर उन्होंने कहा कि आपके बयान करदा बेशतर मसाइल पर अमल दरामद जारी है। मजीद भी आपकी पेश करदा तजावीज़ पर तेज़ रफ्तार में अमल दरामद यकीनी बनवाएंगे। उन्होंने कहा कि मीडिया हमारी आंख और कान की मानिंद है। ज़िला की बेहतरी के लिए आपसे ताउन दरकार है और मसाइल के हल के लिए आइंदा भी मीडिया से मुशावरत का सिलसिला जारी रहेगा। खबर शामिल करते हैं लालिया से। मुख्तार अहमद अंसारी की रिपोर्ट के मुताबिक थाना लालिया के इलाके से खातून की नाश बरामद। इब्तिदाई इत्तलात के मुताबिक थाना लालिया के इलाका चक बहादुर नजीद रेलवे लाइन 30 साला खातून की नाश मिली है, जिसका गला कटा हुआ है। ताहाल नाश की शनाख्त नहीं हो सकी। वाक़या की इत्तला मिलते ही डीपीओ चिन्योट कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद आमिर खान नियाजी, डीएसपी लालिया, थाना लालिया पुलिस मौके पर पहुंच गई।
فرانسک ٹیمیں جائے وقوع سے شواہد وغیرہ اکٹھے کر رہی ہے، ہر زاویے سے تحقیقات کی جا رہی ہیں۔ ڈی پی او کیپٹن ریٹائرڈ محمد عامر خان نیازی نے واقعے کی تحقیق کے لیے ڈی ایس پی لالیہ کی زیر نگرانی خصوصی ٹیمیں تشکیل دے دی۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ کے علاقائی خبریں بر وقت آپ تک پہنچتی رہیں۔ دیکھتے رہیں پاک پنجاب نیوز۔ ہمیں سرگودھا سے رپورٹ کی ہے ہماری ڈسٹرکٹ بیورو چیف رانا انور حیات نے۔ محکمہ اینٹی کرپشن سرگودھا نے لاکھوں روپے کے سرکاری درخت کاٹ کر فروخت کرنے پر محمد الطاف حسین فارسٹ گارڈ کو گرفتار کر لیا۔ ملزم نے بوچھرا نہر منگو انارا جبا کے کنارے 6,65,000 روپے کے سرکار درخت کاٹ کر فروخت کیے تھے۔ تفصیلات کے مطابق آسما اعجاز چیمہ ریجنل ڈائریکٹر اینٹی کرپشن سرگودھا کو عبدالعزیز ولد محمد یار سکنا ڈیرا جاڑا نے درخواست گزاری کہ الطاف حسین فارسٹ گارڈ عرصہ دراز سے برلب نہر بوچھرا نہر منگو انارا آجبا کنارے پر غیر قانونی طور پر سرکاری درخت کاٹ کر فروخت کر رہا ہے، جس سے خزانہ سرکار کو لاکھوں روپے کا نقصان ہوا ہے۔ اس کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے، جس پر ڈائریکٹر اینٹی کرپشن سرگودھا نے انکوائری کے احکامات دیتے ہوئے انکوائری خطیب الرحمان انسپکٹر ہیڈ کوارٹر اینٹی کرپشن سرگودھا کے سپرد کی۔ دوران انکوائری مکمل چھان بین کی گئی اور موقع ملاحظہ کیا گیا، جس سے معلوم ہوا کہ محکمہ جنگلات نے بھی اس کی محکمانہ انکوائری کی، جس سے ثابت ہوا کہ فارسٹ گارڈ الطاف حسین نے سرکاری درخت کاٹ کر فروخت کیے ہیں، جس سے خزانہ سرکار کو 6,65,000 روپے کا نقصان ہوا ہے، جس پر انکوائری آفیسر نے انکوائری رپورٹ ریجنل ڈائریکٹر اینٹی کرپشن سرگودھا کو پیش کی، جس میں الطاف حسین فارسٹ گارڈ انچارج منگوانا بیٹ سرگودھا کے خلاف مقدمہ درج کرنے اور دیگر اہلکاران کی کردار دوران تفتیش تعین کرنے کی سفارش کی، جس پر ریجنل ڈائریکٹر اینٹی کرپشن سرگودھا نے الطاف حسین فارسٹ گارڈ انچارج منگوانا بیٹ محکمہ جنگلات کے خلاف مقدمہ درج کرنے کے احکامات دیے اور ملزم الطاف حسین فارسٹ گارڈ کو گرفتار کرنے کا حکم دیا اور مقدمہ کی تفتیش عصمت اللہ بندیال اسسٹنٹ ڈائریکٹر شکایات اینٹی کرپشن سرگودھا کے سپرد کی اور ہدایت کی کہ مقدمہ کی تفتیش میں دیگر اہلکاران کے کردار کو تعین کر کے تفتیش میرٹ پر مکمل کر کے رپورٹ پیش کریں۔ خبر شامل کرتے ہیں لیا سے ہماری ڈسٹرکٹ رپورٹر زہیب خالد کی رپورٹ کے مطابق ڈی ایس پی صدر غضنفر عباس کی زیر صدارت تھانہ پیر جگی میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا۔ کھلی کچہری میں ایس ایچ او پیر جگی، سائمہ بطول، اے ایس آئی حسن سلطان و دیگر پولیس افسران موجود تھے۔ سیاسی و سماجی شخصیات، شہری اور سائلین نے کھلی کچہری میں شرکت کی۔ سائلین نے پولیس سے متعلقہ مسائل پر مبنی درخواستیں ڈی ایس پی کو پیش کی۔ ڈی ایس پی صدر نے سائلین کی طرف سے پیش کی گئی درخواستوں پر فرداً سماعت کی اور متعلقہ پولیس افسران کو میرٹ پر کارروائی کر کے جلد از جلد رپورٹ بھجوانے کی ہدایت کی۔ ڈی ایس پی صدر نے کھلی کچہری میں آئے سائلین سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ حکومت پنجاب کی ہدایت پر کھلی کچہری کے باقاعدہ انعقاد سے عوام الناس کے مسائل کے حل کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ میرٹ کی بنیاد پر انصاف کی فراہمی اور مسائل کے حل سے پولیس اور عوام کے درمیان اعتماد کی فضا قائم ہوگی اور جرائم کا خاتمہ ممکن ہوگا۔